जर्नल एक जर्नल एक जर्नल एक जर्नल। ओ भाई होश में आओ, होश में। ओ अली अहमद कुर्द, होश में, रेंज में आओ ज़रा, रेंज में। 2008 में ना, 2008 में जब ये लॉन्ग मार्च निकला था, तुम गुजरावाला में थे, याद है? तुम फ्लाइंग कोस्टर में सवार हो रहे थे, तुम्हें याद होगा अली अहमद कुर्द। बड़े आइडियल थे हम हमारे। मैंने तुम्हारे बालों को हाथ लगाया था कि यार अदलिया आज़ाद होने जा रही है, आज फैसले होंगे आज़ादी के साथ इस मुल्क के अंदर, हमारी अदलिया आज़ाद होने जा रही है। अली अहमद कुर्द मेरा आइडियल था, मैंने इसके बालों को हाथ लगा के बड़ा फ़ख्र महसूस किया था। कोस्टर में तुम बैठ रहे थे, पीछे से मैंने तुम्हारे बाल पकड़े थे, तुम्हारे बाल पकड़ के मुझे ऐसे लगा कि मैंने अदलिया आज़ाद करवा ली भाई। लेकिन क्या करूं, मेरे कायद के मुकद्दस पेशे को जितना पामाल तुम लोगों ने किया, वो सारा पैसे का खेल था। वो मुशर्रफ जिसके खिलाफ मैं निकला था लॉन्ग मार्च में, मैं चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के घर के बाहर गया था। मियाँ तो अपने भाई का गवर्नर राज की वो लेकर के वापस हो गया था ना, जब इसको पता चल गया था मेरे भाई का गवर्नर राज ख़त्म होने लगा है, जो जद्दारी ने लगाया हुआ था ना गवर्नर राज, तो इसको मिल गई थी डील कि तुम वापस जाओ, गवर्नर राज हटा लिया जाएगा। ये गुजरांवाला से वापस हुआ था। हम थे अदलिया की आज़ादी के लिए चीफ जस्टिस, एक आंख वाला इंसाफ उसके घर के बाहर थे। जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस टाइम चीफ जस्टिस हैं, उन पे तो मैं बात नहीं करता, वो जो कर रहे हैं दैट इज़ देयर एक्ट। लेकिन उसके बाद हमारी एक उम्मीद बंधी थी अदलिया के साथ कि अब मेरिट पे फैसले होंगे, इस मुल्क में अमीर के लिए और गरीब के लिए एक जैसा कानून होगा। ये नहीं होगा कि अदलिया के कन्वेंशन और वकीलों का कन्वेंशन होगा और उसके एंड के ऊपर एक इश्तहारी मफरूर मुजरिम, मक्कार, धोखेबाज, दगाबाज, जालसाज खिताब करेगा तुम्हारे कन्वेंशन के साथ। शर्म से डूब के मरना चाहिए। तुमने जिस तरह कायद के मुकद्दस पेशे को सोशल मीडिया पे लोग डालते हैं पोस्ट, ज़रा देखो जाके कायद का मुकद्दस पेशा वकालत, उसके बारे में क्या क्या पोस्ट कर रहे होते हैं। दिल दुखता है जब देखता है बंदा इस तरह का कि पैदा हुआ वकील तो शैतान ने कहा हम भी साहिब औलाद हो गए। दिल दुखता है, कोई तवाइफ कहता है, दिल दुखता है, यकीन मानो। 220वें नंबर पे हो तुम पूरी दुनिया के अंदर। क्यों? क्योंकि तुम लोगों ने इस मुल्क के इंसाफ को अमीरों के आगे रखेल बना के रखा। आज बोलो ना, तुम्हारे चीफ जस्टिस के खिलाफ एक फेक जालसाज खानदान ने, 2 नंबर खानदान ने, मुनाफिक खानदान ने, मक्कार खानदान ने एक ऑडियो निकाली है जालसाजी की। बोलो बोलो, ओ नवाज शरीफ, बाल घुमा घुमा के बोलो, ज़रा बोलो इस नवाज शरीफ के खिलाफ, इधर तुम्हारी जुबान नहीं खुलेगी। और जिस जर्नल की तुम बात कर रहे हो ना, ज़रा जाओ गूगल मारो, गूगल अगर मारना आता है, मुझे तो नहीं लगता मारना आता है, क्योंकि यहाँ पे जो लूला लंगड़ा माजा गामा साजा सब वकील बने हुए हैं। और मेरे अपने बड़े जानने वाले जिनकी बीए में 3rd डिवीजन या फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में 3rd डिवीजन, वो वकील बने हुए हैं। जानता हूँ मैं कितने टैलेंटेड हो। जाओ गूगल करो, GOOGLE स्पेलिंग भी बता देता हूँ, पता भी नहीं, लिखने आते ही नहीं आते। गूगल मारो ज़रा, जाके देखो हु इज़ टॉप मिलिट्री इंटेलिजेंस इन द वर्ल्ड, पावरफुल इस्लामिक पावर इन द वर्ल्ड, पावरफुल इस्लामिक आर्मी इन द वर्ल्ड, ज़रा जाके चेक कर लो। तो फिर उसके बाद आईने में ना अपना मुंह देख लेना कि तुम लोग कहाँ पे हो। 120 नंबर इन इंडेक्स। मज़ा तो तब आए ना कि गूगल करे तो पता लगे कि जी हमारी अदालतें और हमारा इंसाफ का निज़ाम जो है ना दुनिया में 2रे और 3रे नंबर पे है। फिर तुम अच्छे भी लगते हो वो जर्नल करते हुए, ठीक है। अपना मेंशन में उस मफरूर ठग नौसरबाज को जो अल्लाह का नाम इस्तेमाल करता है, यानी कि नवाज शरीफ ने अपना फैसला अल्लाह पे छोड़ दिया। वीडियोस गंदी लोगों की निकाल के तुम लोग कहते हो ये अल्लाह इंसाफ कर रहा है। तुम्हारी जालसाजी, मक्कारी, 2 नंबरी, मुनाफकत, गलाजत, गंदगी सियासत के अंदर तुम कहते हो ये अल्लाह तुम्हारी मदद कर रहा है। जो XXX का मुआद तुम लोगों ने अपने पास रखा हुआ है लोगों को ब्लैकमेल करने के लिए, ये अल्लाह मदद कर रहा है। खुदा ना खास्ता इन जैसे जाहिलों के लिए। और पाकिस्तानी कौम को भी कहूँगा, आंखें खोलो यार। 2008 में मैं था गुलाम इसका, इस गंजे का गुलाम था मैं। इसके साथ निकला था लॉन्ग मार्च में कि मुशर्रफ जाएगा, डिक्टेटर जाएगा, बड़ा मुल्क में जमहूरियत आएगी, बोल बाला होगा, मुल्क पता नहीं किधर जाएगा। IMF के आगे गुलाम बना दिया इन्होंने, जकड़ दिया है। सलेबियों के आगे इन्होंने जकड़ दिया है। सूरज उठता है तो मगरिब में गुरूब होता है, तो यानी कि जो चीज़
مغرب میں جاتی ہے وہ ڈوب جاتی ہے، لیکن یہ مغرب میں اپنی جائیدادیں بناتے ہیں، یہ سلیبیوں کے ملکوں میں اپنی جائیدادیں بناتے ہیں، اپنی آل اولاد لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اور اس پہ پاکستانی فوج کے خلاف تنقید کر رہے ہیں۔ فوج سے ہمیں بھی گلے ہو سکتے ہیں کہ کیوں نہیں چھتر مارتے ان کو، لگاؤ نا مارشل اللہ، میں آپ کہتا ہوں خدا کی قسم ابھی مارشل اللہ لگ جائے نا تو عوام خوش ہو جائے، لیکن نہیں لگا سکتے۔ کیوں؟ انہوں نے آئی ایم ایف کا غلام بنا دیا۔ اگر اب لگے گا نا، انہوں نے پلائن کے ساتھ کیا کہ ان کو آئی ایم ایف کا غلام بنا دو تاکہ مارشل اللہ نہ لگ سکے اور ہم مل کے کھائیں۔ وہ زداری جس کا پیٹ پھاڑ کے نکالنا تھا تم لوگوں نے سارا کچھ، اس کے ساتھ مل کے سازشیں کی ہیں ان لوگوں نے۔ چیئرمین یوسف رضا گیلانی کو تم لوگوں نے پیسہ دے کے منتخب کروایا، وہ ویڈیوز آئی ہیں۔ تم لوگوں نے وکیل، تم لوگوں نے میڈیا کے جو جرنلسٹ ہیں ان کو خریدا، ان کو پیٹرول پمپ دیے، کسی کو چیئرمین پیمرا لگایا، کسی کو سرکاری حج کروایا، کسی کو باہر شاپنگیں کروائی، کسی کو دوروں پہ لے کر کے عدلیہ اور میڈیا کی آزادی تو تم لوگوں نے مفلوج بنائی اپنے پیسے کے بل بوتے پہ، ٹھیک ہے؟ اور فوج پہ انگلی اٹھانے اور بات کرنے سے پہلے جاؤ گوگل کرو اپنی اور ان کو کمپیریزن کرو، تمہاری تو اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیر دو۔ علی احمد کرد جرنل نہ کرو، اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرو۔ تباہ ہو گئی وہ قومیں جس میں امیر کے لیے الگ اور غریب کے لیے الگ قانون۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، سو دا تھنگز ہیز چینجڈ ناؤ، یعنی کہ تھنگز کیسے چینج ہوئی ہیں؟ آئی واز ود یو، اور میرے جیسے بہت سے لوگ اس ٹائم، جس ٹائم آپ لوگوں نے لانگ مارچ نکالا عدلیہ کی بہت عظیم آزادی کے لیے، تم لوگوں کے ساتھ تھے، تم لوگوں کو آئیڈیل بنایا ہوا تھا۔ تو اب ہم نہیں نکلیں گے انشاءاللہ، تمہارے کاؤنٹر میں ضرور آ جائیں گے اگر بولو گے اس ملک کے اداروں کے خلاف، تو پھر ٹھیک ہے، پھر جنگ ہے تو پھر جنگ ہی صحیح۔ شرم کرنی چاہیے کہ مجرموں کو تم لوگ اپنے کنونشنز میں بلاتے ہو، ان سے خطاب کرواتے ہو، اور وہ بھی وہ مجرم جو جال ساز لوٹ مار کا اور دو نہ لا کے رسیدیں منہ پہ مارو کہ یار یہ ہے میرے باپ کا پیسہ، یہ دیکھو یہ رسیدیں ہیں، یہ لو، یہ ثبوت ہیں۔ ثبوت دینے نہیں ہے، کبھی قطری کی لنگوٹ میں جا کے چھپتے ہیں، کبھی جعلی قطری ڈیڈ بنا لیتے ہیں، کبھی کوئی اور جعلی ڈاکومنٹ نکال کے لے آتے ہیں، کب بھائی کوئی اور بیان دیتا ہے، بچہ کوئی اور بیان دیتا ہے، داماد کوئی اور بیان دیتا ہے، ان کے بیان ہی نہیں آپس میں ملتے۔ جاؤ ان کے منہ پہ مارو ڈاکومنٹس۔ لیکن مسئلہ یہ ہے بھائی، ان کی سلیبیوں کے ملکوں میں اور بھی جائیدادیں پڑی ہوئی ہیں۔ اب وہ سلیبی ان کو دمکا رہے ہیں کہ اگر تم اپنی اداروں کے خلاف نہیں لڑو گے نا تو یہ تمہاری اور جائیدادیں بھی نکال دیں گے۔ یہ سلیبی لڑوا رہے ہیں ان کو کہ یہ بھی نکال دیں گے، یہ بھی نکال دیں گے، نہیں تو نواز شریف کا منہ جس طرح کا لٹک کے ہو گیا ہے، پھٹکار جس طرح کی پڑ گئی ہے، اللہ کے رسول کا نام استعمال کرتا وہ جس طرح کی پھٹکار پڑ گئی ہے، اب وہ لڑنا نہیں چاہتا، لیکن کیوں؟ اپنی اولاد بچانا چاہتا ہے۔ جائیداد وہ جو ابھی تک کسی کے علم میں نہیں ہے، سلیبیوں کے علم میں ہے، وہ جائیدادیں انہوں نے اس کو دکھا دی ہیں کہ یہ جائیدادیں ہیں، ان کو اگر بچانا ہے تو تمہیں لڑنا پڑے گا، تمہیں علم بردار بننا پڑے گا جمہوریت کا، لولی لنگڑی غلیظ جمہوریت کا، جس کو 40 سال سے انہوں نے لوٹ کے مفلوج کر دیا۔ پاکستان بھی ہنستا ہے وکیلو تم پہ، جب تم جا کے ہسپتال کے اندر حملے کرتے ہو نا اور جا کے مریضوں کو ان کے ماسک اتار دیتے ہو، وہ سارا کچھ دیکھا ہوا۔ جس طرح تم ججوں کے چیمبر پہ جا کے ان کو مارنا پیٹنا شروع کرتے تو سارا دیکھا ہوا۔ قائد کا مقدس پیشہ قائد کا بہت مقدس پیشہ ہے یہ، اس کو جتنا پامال تم لوگوں نے کیا ان امیروں کے ہاتھوں میں کھیل کے شاید کسی نے نہیں کیا، اور اس کا جواب انشاءاللہ بروز قیامت اللہ کے حضور بھی تم لوگوں کو دینا ہوگا۔ جو لعنت اس معاشرے میں پڑ رہی ہے نا، وہ شاید اس وجہ سے ہے کہ ہمارے جو امیر کے لیے انصاف ہو رہا ہے اور غریب کے لیے ہو رہا ہے، اور غریب جو ہے جو غلامی کے اندر جکڑا ہوا اس کو کہوں گا باہر آؤ۔ تھمز اپ، ہیو اے گڈ ڈے علی احمد کرد۔